अल्लाह बचाइन ताजो नौजवानों परवरदिगार तेरी इंसानी जिंदगी रोशन हिफाजत वल्लाह सो पुज वनन मैं उन एको बुजुर्गन दोबर मुफ्ती साहब याद थाइज यमन सदान शकल वरियन गुना गई क्या सुकरनाई मोबाइल पांच नहीं मिनट कल थो एक इयरफोन लगे बाशा सी ने क्या सुबह वना बना सुन गुना करन बुछ एम से पाक कत करा अस्तगफिरुल्लाह क्या जोना कश अफेयर्स चला या तमन नौजवानन छुस वना मुझे गुण खियो और खून के गुनाहन में छु इस क्यूता शामिल हम इसको गुनाह भी नहीं समझते वो गया सहाल जब उम्मत के गुनाह तसव्वुर छु दिल में नेला नौजवान छु वो गुनाह गुनाह ही समझा अच्छा ताज्जुब गसा तेम साथ इम साथ इम टीचर हजरात छु आइस मास्टर हजरात छु अल्लाह ताला बढ़रई ने हुंद मकाम इहुंद मकाम करे सठा बयान मोहम्मद रसूलुल्लाह लेकिन अफसोस तम सात गसान यम सात मास्टर तिछो एमिस बालिंग कोरी थी बस मन नसान आसान म्यूजिक आसान बोजान यम सात अस्तान वातान छु तम सात गो बंद टाटा उन्युक ताय ओसे इमिस अस्तान वल सन परवरदिगार छ उछान छ गई ना ऐसा कोता गाड़ी गई तम यम म्यूजिक आज बोजान यम सात खायन मस गई तमन गाड़ी न स्टार गुम झोर कुन जब उन पर नजरें पड़ी वो तो मौत की आगोश में सोए हुए थे उनकी गाड़ियों में म्यूजिक चल रहा था इल तुम पेश परवरदिगार हाजिर गसन और सरदार आजम आज बनित मोहम्मद रसूलुल्लाह पतुल तमन परवरदिगार रिकॉर्ड बोजान बोजान क्या बुथावन तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह हाँ नंदियो हिंदन हंस कामे त्राव तो हक संवाद हजरत मोहम्मद मता मुशराव तो हजरत मोहम्मद असनिन दोज खस असनिन तिमन रोज का शेख लाल मना कैसा करान मेहनत अथो तिमन परावते शाम कैसा जनान बिहित कथो ये चोर बस पानस्तान इरशाद फरमो हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम वन्यु म्यानन बंदन कुल इन रब्बी यबसुतुर रिज़्क लिमन यशाउ व यक़दिर इन रब्बी यबसुतुर रिज़्क लिमन यशाउ व यक़दिर ऐलान करो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ दुनिया क्यों को कामयाबी उन मदार में थयो मालिक कसरत कामयाबी उन मदार में थयो औलादन उस कसरत ये छोन परवरदिगार असनिश कामयाबी हुन में यार बल्कि फरमायो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम बिल्लती तुकर्रिबुकुम इंदना जुल्फा इल्ला मन आमना व अमिला सालिहा फौलाइक लहुम जजाउ ज़िफ बिमा अमिलु व हुम फिल गुरफाति आमिनून अमन वनु असल मन कुर कुफानि मक्का उदावा जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम ने जिस खिदमत असमत टाठ नबी परवरदिगार सीट क्या जी यूस रब्बस टोट छु आसान तस दिवा माल ते जाद यूस रब्बी कायनात स्टोर चो आसान तस दिवा औलाद ते जाद क्या जो रमन बोले अन्नो नहनो अक्तर अमवालम व औलादा उश औलाद एतबार ते कसरत असमत उश माल एतबार ते कसरत असमत व मा नहनो बिमुअद्दबीन तद जवाब परवरदिगारन अजदहानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टाठ नबी अमन वनु माल तावला छुन कामयाबी हुंद में यार के माल तावला छुन दीनदारी हुंद में यार के माल तावला छुन अल्लाह ताला से कहर निश बचनुक में यार के बल्कि अल्लाह पाक से जिस में यार छु कामयाबी त कामर दी हुन इल्ला मन आमना सो इंसान यम ईमान उन व अमिला सालिहा यम आमाल सालिया कर फौलाइक लहुम जजाउ ज़िफ बिमा अमिलु यम गई तुम लोग यमन परवरदिगार सिस्तेजन आमालन बसबब दुबार दुगन अजर छो वहुम फिल गुरफाती आमिनून ये अगर तुम दुनियावी एतबार पन्न मालदारी से ओश करू लेकिन रोज कयामत येले बपा गसे येले परवरदिगार अबदी कामयाबी हुन फैसला
आसन बड़े बड़े बाला खानन मज अमन सान बिह इलाह इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक ला ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أول صلاة هذه الأمة باليقين والزهد وفساد هذه الأمة بالبخل والأمل أو كما قال عليه الصلاة والتسليم آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المحترم الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما ربنا زدنا علما وفهما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى آمين يا رب العالمين تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھوں تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ خواہش ہے کہ میں
तेरा ज़माना देखो बारहा ख्वाब में मंज़र ये सुहाना तुझ पे उतरा था जो हिकमत का खजाना देखो तुझ पे उतरा था जो हिकमत का खजाना देखो बारहा ख्वाब में मंज़र ये सुहाना देखो रत दे दे कल्बे अतहर को खुदाया वो बसीरत क़िबला रूहो के मोहम्मद को रोज़ाना देखो बारहा ख्वाब में मंज़र ये सुहाना देखो वाजिबुल एहतराम बुजुर्गाने दीन नौजवानाने कौम मिल्लत मिल्लत इस्लामिया के गयूर नौजवानों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अल्लाह ताला सुकून फजलो सना तहमीद व तस्बीह बुजुर्गी तबरतरी उस परवरदिगार आलम मालिक कायनात खाली के अर्ज़ो समाच दुरूदो सलाम अनगिनत बेशुमार हदीयतन तोहफतन बरज़ाती मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम यम कायनात के रहबरे कामिल छो मैंने उठाठो अल्लाह ताला बे
खातमुन नबीयीन जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम छु अस तमामन यमी चीज तकीद करमच कि अस गसो अल्लाह ताला सिंद हुकुम माननस मंज वारिया पेश पेश आसें और अति पेट छु सानी कामयाबी हुन तो कामरानी हुन मदार दुनिया में ये नजर त्रावो हर का इंसान छु कोशिश करान बगस दुनियावी एतबार ती कामयाब तो कामरान रोजुन और इंसान छु हर एतबार मेहनत करान तगदव करान और तुम तदाबीर जिंदगी में न अन्न कोशिश करान यम से अख इंसान नाकामी कुन दौरे ये कामयाबी तो कामरानी हुन मेयार कुर पाने मुकर्रर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम विज विज व्यसनोमुख अहादीस मुबारकान मंज यमो अहादीस मुबारकों मंज सुनने बैहती इमामी बैहती सन शोबल ईमान जूस मुबारक रिवायत में तैब्रु कन पुर यत रिवायत छु करान हजरती अमर इब्न शुएब पन्निस मालिस निश सुच करान पन्निस दादस निश रिवायत कि इरशाद फरमो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम अव्वलु सलाहु हादिहिल उम्मा बिल यकीन व जुहद टाचो यत हदीस पाकस में शो चोर चीज आमद बयान करना बयहती हूँ सही रिवायत छु चोर चीज कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम में बयान गोडनिक ज चीज कर बयान इरशाद फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम तुम छे तुम ज चीज यमो दयो चीजो सहित मीन उम्मती कामयाबी हकन हासिल कर अगर इंसान तुम ज चीज पन्नी जिंदगी मज अनी और तमन पेट अमल पेरा सब दिए तो यकीनी कत छु ये अशु यकीन तो एतमान कि दुनिया है कि आपुज ऐसित दुनिया ही तमाम अकवाल हकन रद गशित लेकिन युस कौली मुबारक दहानी मुबारक मज द्राव जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम तच तईद करमज पान जाति जुलजलाली हजरती अल्लाह यत रब्बनी वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयू यूहा अल्लमहु शदीदुल कुवा अल्लमहु शदीदुल कुवा वो तो अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलते हैं इन हुआ इल्ला वहयू यूहा जो भी हुजूर के दहाने मुबारक से कलाम मुबारक निकलता है वो वही होगी है जो अल्लाह की जानिब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के दिले मुबारक पर नाजिल करता है। लिहाजा यूस कौली मुबारक फरमानी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम बोझ इंसान तत्म कामयाबी कुन इशारा से तत्म इंसान कामयाबी यकीन दहानी आशे तो इंसान गसे बिला चूनो चुरा अत चीजस पर यकीन करुन पज पर चुमीन कामयाबी तथी हदीसस मज युस इरशाद फरमो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम गोडन्यू बयान कुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यत फरमो अव्वलु सलाहु हादिहिल उम्मा बिल यकीन व जुहद मेरी उम्मतियों
अगर तु यसान छु सन जिंदगी गस कामयाब रोजन इस गसो जिंदगी हंदिस हर कुन मरहलस पे कामरान रोजन और अज गसे अल्लाह ताला मुस्तकिल कामयाबी हुंद बुत उसनाउन तेल छ जरूरी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो गडनुक चीज गस तोय अंदर यकीन मजबूत आसुन दुयम चीज गशु तुय जाहिद आसे अल्लाहु अकबर गोडनिक चीज गोन दिलन अंदर पैवस्त यकीन आसुन याद थे जो टाचो नौजवानों यस यकीन हासिल गो यस यकीन पैहम हासिल गो यकीन महकम यस जिंदगी में दाखिल सप्याओ तो कामयाबी हज हर कह वक्त तय करें आसान गसान और जिंदगी में वो कामयाबी के बहुत सारे मराहिल को हासिल कर सकता है और याद थू अल्लाह ताला से फजल कर्म सत हेकन सो जिंदगी भर जहत नाकामी हूं बुत वूचित कह ये इस उम्मतस नजर त्रावान छो नौजवान नजर त्रावान छो बाजार नजर त्रावान छो माशरतस नजर त्रावान छो मईशतस नजर त्रावान छो ये तथि मेन चीज वुछान छो तथि यकीन ची कमी ये वनो ये यकीन कत जाय गस आसुन आज जाय कर मुहद्दिसीनो के चीज बयान गोडनुक चीज फरमोवु अल्लाह ताला सिंदिस अमरस पर गस यकीन आसुन यानी अगर दुनिया एक तरफ जमा आशे अगर मैं दुनिया एक तरफ मुखालिफ खड़ा गशे लेकिन बिग तरफ से अमरी रब आशे बिग तरफ रब्बी कायनात सुन हुकुम आशे तरजी गजब यकीनी तौर अल्लाह ताला से जिस हुक्म दिन बाकी मैं मखलूक के तमाम हुक्मों को ठुकराने वाला बन जाऊं अगर ये चीज गशे अमिस गशे ये चीज की यकीन दहनी आसे दुनिया सुनशो खालिको मालिक मुख्तारे कुल हाजत रवा मुश्किल कुशा तन तनहा जाति जुल जलाली हजरती अल्लाह जल शानो और बेगसे में से यकीन आसुन वमा तशाऊन इल्ला अय्यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन ये गशिम चीज की यकीन करन वोला सुन दुनिया में चलन कुशुद का दुनिया में चलन कुशुद मशीयत अगर नफा नुकसान उसका रोई जमीन पर मालिक छु सुचु तन तनहा जाति जुल जलाली हजरती अल्लाह जल शानो तब बार बार तिविज विज वसीयत करान नसीयत करान तकीद करान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पन्नन सहाबन ओ म्यानो सहाबो कि सहाबी यस कर नसीहत ए सहाबी अगर परवरदी गानस चे कुन चीज उक नफा वसी वात नावुन अगर दुनिया गसी जमा अगर दुनिया गसी एक तरफ जमा तुम वातना नहीं चे नुकसान याद थाई जी अगर दुनिया ती जमा गसी दुनियो जमा करुन गसने की निम सात परवरदी गानस चे फायदा वसी वात नावुन लेकिन याद थाओ अगर परवरदी गानस चे कुन चीज उक नुकसान वसी वात नावुन तकीद करुक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखातब बनायक मोहम्मद रसूलुल्लाह व इयम सस्कल्लाहु बिजुर्र फला काशिफ लहू इल्ला हू व इयुरिदक बिखैर फला रद्द लफजली युसीबु बिही मन यशाउ मिन इबादी व हुवल गफूरुर रहीम ताच नबी अगर परवरदिगारस तोई का तकलीफ वातनावन आशी फला काशी फलहू इल्लाहू सु तकलीफ एक न परवरदिगार स्वरई रोई जमीन अस पेड़ कांति थुद तुलित के व इयम सस्का भी खैरिन अगर परवरदिगार अस कांची खोर आशी वातनावन फला रात दली फजली अल्लाह ताला से जिस फजल अस चुन कांति टालन वोल युसीबु भी मैं यशाउ मिन इबादी परवरदिगार छुई खोर नाजिल करान पन्नो बंदो मज तमन पड़ी मन पड़ पान छु यसान ये मन पे तवे गश यकीन आसुन तो वचु अंबिया अलैहिम सलातु व सलामन मजमूई दावत सी है अंबिया अलैहिम सलातु व सलाम
پنن امتیان باور کران تہند دل مز گر اللہ نبر کران دماشو ڈاچو نفوک نقصونک مالک زونیون تن تنہا ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ حضرت ابراہیم نبی علیہ الصلوۃ والسلام چو کیا بولنا افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ ہتا توئی کیا گو توئی پیوا تامن توئی کمن چیزن نمان یمن توئی خاطر نچ نفوک مالک نچ نقصانک مالک آخرس من امچ مکمل تاکید مکمل تعلیم اور مکمل سانن دلس من پیوست کرن وول چھو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی یہ یقین گس انسانس پد اللہ تعالی سن امر کی یقین محدثین لکھان چھو انسان ہے کن حق تل چھپے اس کے چھپاوان کیا چھ مے ما وات ہم سن ذریعے تکلیف مے ما وات ہم سن ذریعے تکلیف اوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم آو بار بار یہ تاکید کرنا یا رسول اللہ فصبر ان وعد اللہ حق تاکہ نبی صبر کرو ڈٹت روجو اللہ تعالیٰ سے جس دین اس پہ ان وعد اللہ حق یہ پروردگار سن قربت وعد چھو وہ سچا ہے ولا یستخفنک الذین لا یوقنون تاکہ نبی یہ نہز کمزور کرن تو تم لوگ یمن یقینی چھو انہاز کمزور کرن تو تم لوگ یمہاز یقینی چھو حالانکہ یم چھ مخاطب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہون عزم و استقلال و سیوتا یقین محکم و سیوتا یقین محکم و سیوتا تا تھیکن دنیا دی مقابل کرت کیا تا چھ ربی کائنات جس مقام اس پر ونان وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ میں اس محبوب اس کو تا یقین اس پہاڑ ڈلے ہیں پڑھنی جائے سبحان اللہ پہاڑ یم آزمائش یم ابتلا یم مشکلات یم مصائب رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش آئے اگر بے کہاں سے بود استقلال بولتے ہمت بولتے میں چون باسان برداشت ہے کرے مچھن باسان برداشت کرت کیا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم قربان اعلان لقد اودیت فی اللہ وما یودا احد ولقد اخفت فی اللہ وما یخاف احد او میانو صحابو جتنا مجھے اللہ کے راستے میں ڈرایا گیا اتنا کسی نبی کو نہیں ڈرایا گیا یوتا باس اللہ تعالیٰ سے وچ من ستاؤن تیوتا آؤن کہ ستاؤن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا انکر ایک اس موقع پر عرض چاچے نے بھی تو ایک کوتا تکلیف بوتو تو چھو کہتا ستاؤنو فرموز عائشہ طائفک سفر چھن ان مشد گسان کی طائفک سفر چھن ان مشد گسان کی جسم مبارک زخم تاز روزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سات طائفک سفر اس یاد پیوان نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس تکلیف محسوس کرا اور سب تکلیف بچو یم سات یم دنیا نیرنک اور یم سات پروردگار استش تشریف لنک وقت اس حضرت عائشہ فرمو عائشہ میں دی مسواک سے سبحان اللہ میں دی مسواک سے پی یا رسول اللہ کیا دلیل فرمو عائشہ یستے میں یہود خاتون نے میں کھنس من زہر رلو تمی تکلیف چھوز بہ جسم اتھرس من ونی محسوس کرا ونی محسوس کرا لیکن اللہ تعالیٰ سے اس امر اس پر ہوس یقین خدا سے اس امر اس پر ہوس یقین یہ یقین کامل بناو کوئی بچو کتان تکالیفن ان سامنے گو لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہٹین پت کی امتی اس کی یہی تعلیم گڈنیو کی کی دویم یقین گس پروردگار سن جس قدرت کاملہ ہس پہ ہاس دویم یقین گس اللہ تعالی سن جس قدرت ہے کاملہ ہس پہ ہاس سو کیا یقین گس ہاسن محدثین چھ لکھن یم یا پروردگار اس دون اس یمین اس مقدر اس من رزق اس اگر دنیا گس رزق واپس دین خاطر نن خاطر تیار تت رزق اس ایک نہ کہیں نہیں کیا جی رزق فراوانی
रिज़्क़ तंगी छु दरदस्ती हज़रती ये छु दुनिया परेशान अजीब मामला कहाँ छु सो नफरा ये बिस न बज़ाहिर दुनिया कमावन इसका सलाहियत आ चुकी है और कहाँ छु सो नफर यू सानिया नजरन मज हर एतबार दुनिया भी रुकावटन मज शामिल छो लेकिन इल्तिम से दिस दुनिया को नजर त्रावान छो सुचु परिवन सिंह फत ज्यादा खेला शेख आलम वना केसा करान मेहनत अथो तिमन परावते शाम केसा जनान बिहित कथो ये चोरा बस पानस ताम इरशाद फरमो हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम वन्यु म्यानन बंदन कुल इन्ना रब्बी यब्सुतुर रिज़्क़ा लिमन यशाउ व यक़दिर इन्ना रब्बी यब्सुतुर रिज़्क़ा लिमन यशाउ व यक़दिर ऐलान करू या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ दुनिया क्यों लूको कामयाबी हुन मदार मथयो मालिच कसरत कामयाबी हुन मदार मथयो औलादन कसरत गिछोन परवरदिगारस निश कामयाबी हुन मेयार बल्कि फरमायो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम बिल्लती तुकरिबुकुम इंदना ज़ुल्फा इल्ला من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون امن ونيو اصل مذكر كفار مكه داوا جناب محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم جس خدمت اسما تاٹ نبی پروردگار اس سیٹ کیا جی یس رب اس ٹوٹ چو آسان تاس چو دیوا مال تی زیاد یس رب بی کائنات اس ٹوٹ چو آسان تاس چو دیوا اولاد تی زیاد کیا جی رمون قل انو نحن اکثر اموالا و اولادا اس اولاد اعتبار تی کسرت اسما اس مال اعتبار تی کسرت اسما وما نحن بمعذبین تاک جواب پروردگارن از دہانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاٹ نبی امن ونیو مال تا اولاد چھن کامیابی ہند معیار کے مال تا اولاد چھن دین داری ہند معیار کے مال تا اولاد چھن اللہ تعالی سند قہر نش بچنک معیار کے بلکہ اللہ پاک اس نش اس معیار چھو کامیابی تے کامردی ہن الا من امن سو انسان یم ایمان اون و عمل صالحا یم اعمال صالحہ کر فاولائک لہم جزاء الضعف بما عملوا یمے گئے تم لوگ یمن پروردگار اس تیجن اعمالن بسبب دوبارہ دگنا اجر چھو وہم فل غرفات امنون یت اگر تو دنیاوی اعتبار پنی مال داری سے اش کریو لیکن روز قیامت یلی بپا گسی یلی پروردگار ابدی کامیابی ہن فیصلہ کرے یم آسن بڑن بڑن بالا خانن مز امن سان بھی امن سان بھی لہذا دویم چیز اس یقین گچھ آسن اللہ تعالیٰ سندس قدرت کاملہ حس پر تاٹھو رزق وچو انسان چکن سات عجیب شش پنجس مز پیوان یہ تی دراو کان دکاندارا چو تت جائے انسان چو یہ تی پیٹھ اراد کران مسمم اراد یہ تی ہم چیز پھلن جائے ہم چیز یہ چلتا رہتا ہے امیس چھن پھلن سند رزق کنے جائے وقت دیوان چھا پت چھو یہ تت دکانس پر حیوان یہ مکن امیس دلس مز وہم و گمان تی اوسن صحیح چھا وقت چھ رزق کس بارس مز پنن خدای مشراو یہ چھو جی معاملہ گمت اللہ تعالیٰ سے جس قدرتی کاملہ اس پر چھن یقین جس کا نتیجہ یہ نکلا انسان رزق کی تلاش میں رازق کو ہی بھول جاتا ہے انسان رزق کی تلاش میں ان نافرمانیوں کو اپنی زندگی میں لاتا ہے جن کا کرنا انسان کے لیے باعث شرم ہے انسان کے لیے باعث توف ہے اللہ پاک اس نے استمساط منا ہتا ٹاڑے چرو دینا میں پڑ گروس ضروری نہ مکڑ بروس تب یہ انسان سے انسانس اللہ تعالیٰ سے قدرتی کاملہ اس پر بروس آش اللہ تعالیٰ سے قدرتی کاملہ اس پر یقین آش یہ لیے دیندار آش دین دائی آش علم آش مفتی صاحب آش سکالر آش انسان گنیو چیز
ٹاٹا مین کھاناون چاناون ول چن لوہ کی میون کھاناون چاناون ول چ ذات پاک حضرت توئی دز کم بیان تلم قل لا اسالکم علیہ اجرا ان اجری الا علی رب العالمین ہو ٹاٹا اشنو تای اجر مگان کی سنو تہ اجر منگان کیلبین بلکہ چیز دعوا کران سون اجر پروردگارس نش سون اجر پروردگارس نش توہ متقدمین آئے متقدمین حضرات صحابہ تابعین تبع تابعین یل تم آئے ابتدائے یم سات بیت المالک نظام اس چلان خلافت نظام اس چلان تم سات اس عجیب معاملہ گسان تم سات اس فرماوان ہو یارو امام چھا کا یا مؤذن چھا کا یا دینش کا تی خدمت کرن وول چھا امن چھن عمومی اعتبار تنخواہ دیون کیا اہند تنخواہ اس نیرا بیت المال مز امچ کفالت اہز کفالت اس نو روح کران کی اور اہز کفالت اس کا باڈی کران کی بلکہ یم بڑ گیسٹڈ آسان ام بڑ عزم وال آسان ام بڑ منصب وال آسان اہند خرچی اس ڈائریکٹ بیت المال پور کران لیکن کہیں تے امام ہیکہ ہے پنس قرآن پاکس پہ اجرت رٹ پم پت متاخرین دت اجازت یل پت فکائے کرام آئے تمو وچ کہ لوکن لج دینس ست رغبت کم گھنہ کیا لج لوکن لج دینس ست رغبت کم گھنہ متاخرین دت پت امیک اجازت کیا ہم علماء ونان ولا تشترو بآیاتی تمنا قلیلا یا دنیا کس معمولی معوضس بدل کن تو یم اللہ تعالی سن آیات کی آیات کی بہرحال ہند فیصلہ تہ سان خطر باعث رحمت متاخرین ہند فیصلہ تہ سان خطر باعث رحمت بہرحال کت اس بہان دم چیز یم سات انسانس کامیابی حاصل گل وچان چیز کمزور یل کمزوری وچان تت کیا امس اللہ تعالیٰ سندس قدرت کاملہ پر صحیح یقین آسان کی یہ دینچ کم ھنان کر کیا ھنان دینچ کم ٹھیک تر مے نظ آئی نت برابری کی سوچن پزے لوکن لیکن دیندار تہ پزے عزم و ہمت وول آسن امس تہ پز نہ پونسن ہندس بنیادس پہ دین چہ کامہ خیر آباد ون کی اگر باس کن جائے چھ دین فائدہ بہتر گو اللہ تعالیٰ سندس ذاتس پہ بروس کرت توکل کرت دی قربانی پروردگار کرے ام سند رزقک انتظام پانے گو دویم چیز تریم فرمو محدثینو اللہ تعالیٰ سندس علمس پہ بروس تریم چیز کیا چھ یقینس مز اللہ تعالیٰ سندس علمس پہ بروس یہ بڑا اہم چیز بڑا اہم چیز تاکہ انسان بچہ ظاہری گناہو نش تہ باطنی گناہو نش یہ کیا لکھو ظاہری گناہ تو باطنی گناہ اصل مز لوکن تھی چھ منچان انسان گناہ کرنس یہ کر مسجد مز تہ مز بوجا کھان ریکارڈ یہ بوزس کیا خدا خوف یہ بہ بہرا گناہ کرنا سی کس بہر کن کی لوگ اور مالس تھی بہرا انسان برو کن پنس گرس مز پن بن مز فحش فلم وچنس کس کا خوف ہے مخلوق کا خوف اللہ تعالیٰ سندس علمس پہ گھ سو یقین کامل آسن انسان گھ بانگ بہلان کر یت جائے نس نظر وات تر جائے وچن وول ذات پاک حضرت ام سی کیا گھ انسان ترائے ظاہری گناہ تہ انسان ترائے باطنی گناہ تہ ظاہری امس زان ویرانن مز بستین مز آبادین مز خلوتس مز جلوتس مز امیری مز غریبی مز انفرادن اجتماع تن تنہا وچن وول چھ ذات ذوالجلال حضرت اللہ اللہ تعالیٰ چھس ونان اے انسان قرآن چھک نہ پران اللہ یعلم ما تحمل کل انثا وما تغید الارحام وما تزداد وکل شیء عنده
بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار परवरदिगार ऐलान करान इंसान चीजाना कि परवरदिगार आलमीन तमाम चीजन इल्म रब छुई जानान क्या इंसान के माँ की मादर मादर रहम क्या बढ़ाता है और क्या घटाता है अल्लाह ताला छुई तजानान वमा तगीजुल अरहाम वमा तजदाद व कुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दार हर का चीज छु परवरदिगार नीश बड़िस अंदाज موجود عالم الغیب والشهادة الكبير المتعال سچو ظاہر استزانن وول سچو باطن استزانن وول سچو سٹھا نشان سچو سٹھا برتر پروردگار سواء منکم من اسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار قرآن کے میں انداز چھو سمجھاوان اللہ تبارک و تعالی چھو فرماوا انسان چاہے चाहे चु बड़ी कर कत चाहे च दिलस मन सिर्फ कठि हूं ख्याल याद थम कठि हूं ख्याल चे दिलस मज वन वोल तथ ख्याल तनि तनह जानन वोल जाति जुल जलाली हजरत अल्लाह जल शान हो और बे थन सरल कौल वमन हुआ बिस्त मुस्तफिम बिल्लैल ये ति रातस छुपान छु तथ छु जानान रब्बी कायनात और ये ति दुह जाहिर गसान छु तमिच तथ पेट छु नजर जाति पाकी हजरती ये लिए गश बहरा इंसान गुनाह करनस इंसान गश खलवतस मंस ये छु मोबाइल अस बर्बाद करा खलवत सी मंस इस कत करिन बर्बाद खलवत सी मंस मलिस थी बहरे आव ने किया माजी थी बहरे आव ने किया बस खलवतस मंस गो तम पु बेहयी स्टार्ट और अल्लाह बचाइन टाठो नौजवानों परवरदिगार कर सानी जिंदगी रोश तो हिफाजत वल्ला सो पुज वन मे वो अको बुजुर्गन दोपन मुफ्ती साहब याद थमन चौदहान शतन वरियन गुना गई कह सू करनाई मोबाइल पांचन मिनटन पांचन मिनटन कल थो एक इयरफोन लगित बस ये क्या सुबह वन बना बहस गुनाह करान बहुत अमिस साक कत कर अस्तगफिरुल्लाह क्या वन एफियर्स चलान या तुम नौजवानन वन वो गुंडखुई योत और खून कन गुनाहन मैं तूत शामिल हम इसको गुनाह भी नहीं समझते हैं वो गया सहल जमें उम्मत के गुणों तस्वुर दिल मेरान नौजवान वो गुनाह गुनह समझा मे ताजुब ग यम सात टीचर हजरात मास्टर हजरात अल्लाह ताला बढ़ इन मकाम इहद मकाम कर सठा बयान मोहम्मद रसूलुल्लाह लेकिन अफसूस तम सात ग सात मास्टर तु अमिस बालिंग कौर थी अत बस मज नसान आसान म्यूजिक आसान बोजान यम सात अस्तान वातान तम सात गो बंद टाठा वनुक तम अस्तान वल सवरदिगार ऐ वा ऐ गई ना एहसास कता गाड़ी गई तम यम म्यूजिक बोजान यम सात खायन मज गई तम गाड़ियन टार गुमर कुन जब उन पर नजरें पड़ी वो तो मौत की आगोश में सोए हुए थे उनकी गाड़ियों में म्यूजिक चल रहा था ये तुम पेश परवरदिगार हाजिर गसन और सरदार आजम आज बनित मोहम्मद रसूलुल्लाह पतुल तम परवरदिगार रिकॉर्ड बोजान बोजान क्या बुथावन तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह हा नंदो हिंदन हज कामे त्रावतो त्रावतो प्रावतो हक सुज वास हजरत मोहम्मद मतम मुशरावतो हजरत मोहम्मद असनिन दोज खस असनिन तिमन रोज का सोख कर हमाज आसन पखान आदि कौसर चे अमन आज आज त्रेश दादि जल द्राम नबर अमन आसन त्रेश दादि नफसी नफसी करान दौरन पन्नस दस्त मुबारक मज आ कौसरुक जाम हेत मोहम्मद रसूलुल्लाह कौसरुक जाम है अन करीब गस मजबाग देवार खड़ा मजबाग गस देवार खड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर परवरदिगारस अर्ज टाठ खुदाय बे प्रारान पन्न उमतियन गमखार बनित तह तो क्या दितु देवार
نحظ یا رسول اللہ ام نحظ چھن چین کی ام نحظ چھن سوخن سوخن تباہی آسنا بربادی آسنا لمن غیر بادی امو کم گل کھل رہے تو ہندی پات کیا جی خدا سندھ علم کے احاطہ ہی اس نے کیا اللہ تعالیٰ سند علم بروسے اس نے کیا اللہ تعالیٰ سندس علم پہ اس نے یقین نہیں کیا اگر یہ یقین آج انسان بہریا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صاف اعلان کر او نوجوانا یم سے یت خیال مز روز میان کت ست گھس نہ کہین میان بوزن ست گھس نہ کہین میان پکن ست گھس نہ کہین میان رٹن ست گھس نہ کہین سب کچھ ہو جائے گا یل چ وچھ چانے وچھو گس بدکاری یل چ بوزا چین کن کرن بدکاری اور یل چ ون چین زبان کر بدکاری یل چ پک چانے زنگ کرن بدکاری یل چ رٹ چین اتھ پیش پروردگارس نی زنا کرن و زنا کرن یہ کر گو یہ گو تیلے یل خدا سندس علمس پہ بھروس اس یل خدا مالس تھی ٹائپ بند مالس تھی ریکارڈ بند مالس تھی فلم بند پروردگار میں اسی ندا دما ہاں نوجوان چ کس تاون بی چ دتھا مالس میان کھت زیادہ درجہ چ دتھا مینس مخلوقس میان کھت زیادہ درجہ اور توریم چیز اس محدثین بیان کر یقین کے سار سن سگو اخرت کی یقین کیا گو سگو چھاکنس مزرات چھو بے حیائی چھو بے شرمی چھو محمد رسول اللہ میں نے امتیو بجزیو ابن ماجہ مجھ روایت یم سات مین امت بے حیائی مز مبتلا گسن میں نے امت ایک نوجوان ڈاٹھو قسم چھو خدای سو قسم سہاوا وسط چھو پیوا انسان ام سات خصوصاً انسان ہسپتالن مز گسان چھو زنگ چھو نوجوان ہیور کن کجت اڑن گئی ترے ریت زنگن رز گنڈ کریک ریخ کران فورنی چھکنے کی اڑ کران اعلان اس مکلے شیٹھ لچھ روپیے علاج شیٹھ لچھ روپیے بہت ان تین شاید سہ نوجوان یور آمت مسجد اتہ ہند خطیب خاندارن گیس ٹیومرس مز مبتلا مبتلا امامت تہ پے ترا ونکس ووس بچار اتھ دار اس نش کت پہ غرور کران قسم خدا سن کن سات انسان تنہائی کھڑا گسا پہ نوجوان پہ نظر پی نوجوان یمو زمین لارا مجھ مے پن طالب علم اوتر کرن اپیل اوتر پنتر لچھ روپیے میں علاجس لگا پنتر لچھ روپیے نوجوان کر سدرو اسے پروردگارن سلم تھو واضح کر اسے سوزن محمد رسول اللہ اس توت دنیوی کانن مز مغربی کلچر سی مز کامیابی ثانان کت مل سا حضور علیہ السلام فرمو تو وچھو قسم خدا مونی آسان ڈکھس بہت کیا مونی آسان ڈکھس بہت اس مول بے غور بے حیائی ہند پارک مز پان گو شرین سوتا بے غور کوتا بے غیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ارشاد قسم چھ عظمت والس رب سن لا يدخل الجنة الضیوس یہ بے غیرت وچھ نہ جنت کو مشک تہ کہ یہ چھ صرف چھ بے غیرت چھ بے حیا بے حیائی من چھ یہ پنہ کور تہ سات نچوس تہ سات نچوس تہ سات او چھ نہ امیک معاون سپورٹر چھ نہ اس یہ دن داڑے کم کم حادثات وچان ژار گئی بس تتے پہ گئی ڈل گلمرگ وز ٹاٹا گڑ تتے پہ گئی ڈل وہ کیا پتا یل سالم نافرمان سٹوڈنٹن نافرمانی ہن تربیت اور استاد نافرمانی ہن پیروکار جب ان کی موت آ جائے کس کو یہ توقع اور امید ہے حضور ان کی موت پر خوش ہو جائے کس کو کسی کو سدریو موقع چھو اللہ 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 سی موقع چھو لوشان چھو کم نوجوان چھو قبرن آتا ہو اللہ مل اس ماہ چھو اچھ روزان یلے یلے اور یہ لوشان چھو کمن کمن نوجوان گئی وینٹی لیٹرن پر شش ریت کوئی کیا شش ریت گئی واللہ العظیم اگر
खेन चु पान हेकान खेत कि पत्चि पाप से वुह एमएल ट्रावन कहता वुह एमएल ये क्यों नुकसान ये लब प्रस मोहम्मद रसूलुल्लाह ये लब प्रस आजमत वालिस पैगंबरस ये लब प्रस गमखार पैगंबरस काटे नबी चौइन उम्मत आई कायनात असराज करने खर्रोस उमन क्या गोई हम क्या जला रहे अस्पतालन हम क्या जला रहे बेडन हम क्या जला रहे वेंटिलेटरन हम क्या जे बाइक के बूझ गसन हम क्या जे एक्सीडेंट गसन ये क्या दे रसूल रहमत दन्नाना यीशु पानुन कुसूर ते मेरा नहीं मेत्रो वही है मेत्रो वही है मेत्रो व्यसन है क्या हाल जा रसूल इब्न माजे च रिवायत ये बंदस चुना अल्लाह ताला से इल्म पर भरोस वतान इब्न माजे से मच रिवायत हुजूर फरमो ये मेन उम्मत ऐलानिया तौर पर बेहया बन क्या ये मेन उम्मत ऐलानिया तौर पर बेहया बन अमन सदन तुम दर यमन उमन नाव ते आस बोझ के कुछ जान है कैंसर खुदाया नजात अजमत वाले रब सठा कमजोर सठा नौजवान तो बेबस तो बेकस जिंदगी भर कर दादन मज मुबला कह कसम खुदा सुद वस वसान ना कुाई कर दग वल्लाजीम खसान वल्लाजीम डाक्टरस नीच बहरानी ग बहरानी दपान ये क्या बन क्या पता क्या खुदा करिन माफ टाचो जरूरी से यकीन कामिल हासिल कर दम चीज मोहम्मद रसूलुल्लाह तकवा कर जो हासिल जोहद कर जो हासिल क्या त्रीम फरमोवुक इस कामयाबी हुन मदार कुंजूस गस्त मियोन उम्मती आसु बकरती